अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। ग्लोबल अपडेट्स के साथ हाज़िर हूँ। मुख़्तलिफ़ चीज़ें चल रही हैं ग्लोबल लेवल पे भी। हम उस समय ज़रा थोड़ा-सा स्टक रहते हैं पाकिस्तान के अंदर की खबरों के हवाले से। इसलिए ग्लोबल चीज़ों के ऊपर ज़्यादा बात आपसे नहीं हो सकती, आई एम सॉरी। लेकिन मेरा चूँकि फ़ील्ड भी और मेरा इंटरेस्ट भी ज़्यादा ग्लोबल लेवल्स पे होता है, इसलिए वो ज़्यादा मुझे अच्छा भी लगता है कि आपके साथ शेयर करता रहूँ। एक तो ये है कि यूक्रेन के बारे में काफ़ी दिनों से आप खबरें देख रहे होंगे कि यूक्रेन, यूक्रेन, यूक्रेन हर जगह पे पूरा इंटरनेशनल मीडिया जो है उसने एक हाइप क्रिएट की हुई है कि जनाब यूक्रेन के पता नहीं कब क्या हो जाएगा और जंग होने लगी है और आज हुई और कल हुई। और एक बहुत पैनिक सा एक जो उन्होंने वो क्रिएट कर दिया हुआ है और रशिया के ऊपर एक अटैक किस्म का जो देखें मीडिया में, इंटरनेशनल मीडिया में खास तौर पे वो आपको नज़र आ रहा है। ये सारी सिचुएशन जो है इसको यूक्रेन में कैसे देखा जा रहा है, वो हमें इस तरह पता चलता है कि जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने सख्त स्लैम किया है, तनकीद की है वेस्ट के ऊपर और उन्होंने कहा कि ये आपने क्या तमाशा बनाया हुआ है कि आप इतनी पैनिक आपने क्रिएट कर दी हुई है कि जनाब ये हो जाएगा, जंग हो जाएगी, अटैक होने वाला है, आज हुआ और कल हुआ। तो इसको उन्होंने कहा है कि आप इसको बंद करें क्योंकि वेस्ट आपको मालूम है कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है इस पूरे सिचुएशन में। तो अब वो कह रहे हैं कि आप हमें इसमें यूज़ कर रहे हैं और अपने मकासद के लिए आप रशिया के ऊपर प्रेशराइज़ करने के लिए आप उनकी मुलाकात हुई है फ़ोन के ऊपर प्रेसिडेंट बाइडेन के साथ, जिसमें उन्होंने ये चीज़ें कही हैं और उन्होंने कहा है कि आप इसको सिलसिले को थोड़ा-सा काम डाउन करें, टोन डाउन करें और इस तरह जो है वो आप रशियन प्रेसिडेंट को तनकीद का निशाना मत बनाएँ। और ख़ास तौर पे ज़ाहिर है वो उनके हमसाए हैं, तो वो हीट जो है, वो तो वहाँ पे वो फ़ील कर रहे हैं और वो समझ रहे हैं कि अगर ये इस तरह का सिलसिला जारी रहा, तो ये पैनिक जो है ये सचमुच का पैनिक ना बन जाए। क्योंकि उन्होंने ये कहा है कि आप कहीं किसी उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा लोगों से, कभी आपको कहीं सड़कों पे टैंक्स नज़र आ रहे हैं? तो उन्होंने कहा जी नहीं। तो उन्होंने कहा कि अगर नहीं नज़र आ रहे तो फिर क्या कहाँ पे जंग हो रही है? किस जगह पे हो रही है? तो इसलिए उन्होंने ये बाकायदा तौर पर ये कहा है कि आप पैनिक का जो बटन है, वो उसको ना दबाएँ और ये सिलसिला जो है इसको रोकें, क्योंकि यहाँ पे कोई इस तरह की जंग के खतरात अभी हमें नज़र नहीं आ रहे और उन्होंने कहा कि मैं बेहतर समझता हूँ, मैं यहाँ पे हूँ, मैं अंदर बैठा हुआ हूँ यूक्रेन के अंदर और मुझे इत्तलात मिल रही हैं, तो मुझे पता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो इसलिए मेरी ज़्यादा ओपिनियन जो है वो ऑथेंटिक है, ना कि प्रेज़िडेंट बाइडेन की या किसी और की। वो सैटेलाइट से देख रहे हैं और हम लोग यहाँ पे फर्स्ट हैंड जो हमारा नॉलेज है वो हम देख रहे हैं। तो इसलिए उन्होंने एक किस्म का स्नब किया है वेस्ट को इंक्लूडिंग द यूएस और उन्होंने ये कहा है कि हम आपका जो जो रिस्क लेवल आप एसरटेन कर रहे हैं उससे हम डिसएग्री करते हैं। ये ऐसी कोई वहाँ पे बात एज़ सच नहीं है। और ये सीएनएन पे भी मैं देख रहा था कि सीएनएन को भी उन्होंने जो बातें की हैं वो सीएनएन ने भी रिपोर्ट की हैं और ख़ास तौर पे जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल स्पोक्सवुमन है एमिली हॉर्न उन्होंने अगरचे ये कहा है कि नहीं इट्स नॉट ट्रू, लेकिन बहरहाल जो रिपोर्ट हो रही है मीडिया में वो यही है कि उन्होंने स्नब किया है इस चीज़ को। अब दूसरी तरफ रशियन जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये कहा है जी कि हमने जो प्रपोज़ल्स दी थी यूक्रेन के ऊपर, तो अमेरिका ने उसका कोई खातिर-ख़ाह जवाब नहीं दिया और ख़ास तौर पे जो नेटो की एक्सपेंशन का इश्यू है, उसके ऊपर उन्होंने कोई जवाब हमें नहीं दिया, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि यूक्रेन को नेटो के अंदर ना डामिल शामिल किया जाए, क्योंकि इस तरह ये होगा कि हमारे बैकयार्ड में नेटो जो है वो घुस आएगा और हमारे लिए ये काबिल कबूल नहीं होगा। तो अब तमाम तर डिफरेंसेस के बावजूद रशिया जो है, वो कहता है कि हम ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। दूसरी तरफ जो नेटो और दूसरे ममालिक हैं, अमेरिका जैसे, वो ये कहते हैं जी कि नहीं नेटो की पॉलिसी है ओपन डोर पॉलिसी। जो भी आना चाहे उसमें हम उसको वेलकम करेंगे। हालाँकि ये डायकॉटमी आप देखें कि जब रशिया कितने सालों से तकरीबन 20-22 सालों से ये उनको कह रहा था, बल्कि ये नहीं सदर प्यूटन साहब ने इनको ऑफ़र किया था एक ज़माने में कि हम भी नेटो के मेंबर बन जाते हैं, क्योंकि वो पुरानी कोल्ड वॉर तो खत्म हो गई है। तो अब आप हमें भी नेटो में शामिल कर लें, तो लेट्स वर्क टुगेदर फॉर द ह्यूमैनिटी। लेकिन इन्होंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता। तो ये जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर हैं सर्गेई लैवरोव उन्होंने भी ये बात की और उन्होंने कहा है कि मॉस्को का जो सिक्योरिटी प्रपोज़ल है उसके बारे में नेटो की एक्सपेंशन के हवाले से हमें कोई खातिर-ख़ाह जवाब नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से मसाइल जो हैं वो क्रिएट हो सकते हैं। उन्होंने मुलाकात की है फ़ोन पे ही जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एंटनी ब्लिंकन और नेटो के जो सेक्रेटरी जनरल हैं स्टोल्टनबर्ग अ, उनके साथ और उन्होंने कहा जी कि ये जो मामलात हैं, ये ठीक नहीं है, इसको आप ठीक करें। अगरचे कि नेटो ये कहता है कि नहीं, ये हमारी ओपन डोर पॉलिसी है और हम इसको नहीं चेंज करेंगे। तो ये एक टेंशन रहेगी जब तक ये अपनी पॉलिसी को चेंज नहीं करते, और ये ज़ाहिर है कि अमेरिकन इस तरह ही करते होते हैं।
کہ وہ آپ کے بیک یارڈ میں آ جائیں گے. اور یہی وجہ ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ 1962 کا جو کیوبن میسل کرائسس ہوا تھا, اس میں بھی یہی معاملات ہوئے تھے, اور پھر رشیا کو کیوبا میں اپنے جو میسائلس تھے وہ لگانے پڑے تھے. تو جو کریملن کا جو ماسکو کے جو اسپوکس مین ہیں, انہوں نے بھی یہ کہا کہ ہم کچھ بھی اس بارے میں نہیں کہہ سکتے جب تک کہ ہمیں کوئی اوتھینٹک اور وائبل کوئی سولوشن نہیں ملتا. دوسری طرف ایک اور جو خبر ہے وہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ رشین آفیشل جو ہیں وہ وارن کر رہے ہیں کہ جو ایک نیا میسائل کرائسس جو ہے وہ ان اوائڈیبل ہے, وہ یعنی ہوا چاہتا ہے کسی وقت بھی, اور اگر یہ آرمز کنٹرول کا کوئی سلسلہ نہ بنایا گیا تو یہ جو سچویشن ہے اس میں رشیا مجبور ہو جائے گا کہ وہ ایک میسائل کرائسس جو ہے اس کی طرف بڑھے, اور اس میں پھر ظاہر ہے کہ امریکنز بھی کریں گے, اور وہ نہیں چاہتے کہ سچویشن جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول چلی جائے. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کو روکنا چاہتے ہیں کہ ڈپلوائے کریں اپنے میسائلز یورپ کی طرف منہ کر کے, اور میڈیم رینج لانگ رینج میسائل جو ہیں وہ جو پچھلے آئی این ایف کی جو ٹریٹی تھی اس میں انہوں نے منع کیے تھے, تو وہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم دوبارہ اس میں سے وہ کریں, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس میں سے امریکنز جو تھے وہ 2019 میں نکل گئے تھے اس آئی این ایف ٹریٹی میں سے. تو وہ بیسیکلی پھر میننگ لیس ہوگی, کیونکہ اگر رشیا جو ہے وہ یونیلیٹری تو کوئی ڈیسیژن نہیں لے گا, وہ تو دیکھے گا کہ امریکنز کیا ڈیسیژن لے رہے ہیں. تو اگر اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو جو وہ اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان اوائڈیبل ہے میسائل کرائسس. تو اگر اس طرح کی سچویشن ڈیولپ ہو گئی تو وہ مزید مسائل کریٹ ہوں گے, اور خاص طور پر اس میں رگڑا جائے گا یورپ. اور اگر یورپ کے اوپر اس طرح کا اٹیک ہوتا ہے اور اس میں کیجولٹیز ہوتی ہیں بڑے پیمانے پر, تو بڑا مسئلہ بن جائے گا, اور پورے خطے میں وہ آگ جو ہے وہ پھیل سکتی ہے. دوسری طرف ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ یہ ہوئی ہے کہ چائنا اور سعودی عربیہ نے آپس میں اتفاق کیا ہے کہ جو دفاعی تعلقات ہیں ان کو بڑھایا جائے. اب امریکہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ اپنے جو اتحادی ہیں ان سے وہ کہتا ہے اور ان سے توقع رکھتا ہے کہ وہ چائنا کے ساتھ ملٹری ریلیشن شپ اور ایون اکنامک ریلیشن شپ جو ہے وہ بھی کم سے کم سطح پہ رکھیں. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنیز اور سعودی آفیشل جو ہیں انہوں نے اگری کیا ہے کہ ہم اپنی جو ڈیفنس ٹائز ہیں یہ ان کو بوسٹ کریں گے, ان کو بڑھائیں گے. اور یہ رپورٹ کر رہا ہے ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کو ہم مزید آگے لے کے جائیں گے. اور چائنیز ڈیفنس منسٹر جو ہیں ان کے جو وے فینگ ہے اور کنگ سلمان کے جو بیٹے ہیں خالد بن سلمان جو سعودی ڈیپٹی ڈیفنس منسٹر ہیں, ان کی آپس میں جو ملاقات ہوئی ہے اور ورچوئل ملاقات ہوئی ہے, اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو آگے بڑھائیں گے اور اسٹرینگتھن کریں گے کوآرڈینیشن, اور مختلف چیزوں میں ہم اس کو آگے بڑھائیں گے. اور ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ امریکنس کو یہ چیز اچھی نہیں لگے گی, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ایک اسٹریٹجک کمیونیکیشن جو ہے وہ ہم بڑھائیں گے اور پش فارورڈ کریں گے اپنا پریکٹیکل جو کوآپریشن. تو یہ بھی ایک امریکنس کے لیے درد سر بننے والا ہے کہ ان کے جو ایلائز ہیں وہ چائنا کی طرف کیوں بڑھ رہے ہیں. اور چائنا کی جو سعودی عرب کے ساتھ عام سیلز ہیں وہ اس میں 2016 سے لے کر ابھی تک 5 سالوں میں 400% اضافہ ہوا ہے. آپ اندازہ لگا لیں, 400% اضافہ ہوا ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ کنسرننگ ہے امریکنس کے لیے. دوسری طرف چائنا نے ایک اور ڈیمانڈ کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ ہمارے ہاں اولمپکس جو ونٹر اولمپکس ہونے جا رہی ہیں اگلے ہفتے سے, اس کے اندر جو آپ انٹرفیئرنس کر رہے ہیں اس کو روکیں آپ. اور بڑا سختی سے انہوں نے اس کا نوٹس لیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ سلسلہ جو آپ نے کیا ہوا ہے, پہلے آپ نے ڈپلومیٹس کو کہا, پھر آپ نے اپنے ایلائز کو کہا کہ اپنے ڈپلومیٹس کو نہ بھیجیں, اور آہستہ آہستہ آپ اس کو سبورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پولیٹیکلی بھی اور ویسے بھی. تو یہ اس کو انہوں نے کہا کہ آپ روکیں ورنہ معاملات جو ہے وہ خراب ہو جائیں. آخر میں صرف میں آپ کو افغانستان کے حوالے سے خبر دے دوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ذرا تھوڑا سا یہ جو آپ ہمارے ساتھ مطالبے کر رہے ہیں کہ یہ انکلوسیو گورنمنٹ ہونی چاہیے اور یہ ہونا چاہیے اور وہ ہونا چاہیے, یہ ذرا ڈیفائن تو کر دیں کہ اسلامک لیول پہ ہماری جو ایمریٹ ہے وہ کیسے انکلوسیو گورنمنٹ کی طرف جا سکتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ ڈیفائن کریں گے تو تب ہمیں پتہ چلے گا, کیونکہ جو آپ انکلوسیو گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں ہمارے ہاں تو تمام جو وہ جو ہیں گروپس ہیں ان کی نمائندگی آلریڈی موجود ہے. تو یہ جو متقی صاحب ہیں ان کے جو ایکٹنگ فارن منسٹر ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ہمیں بتائیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ بجائے اس کی کہ آپ ایکسکیوزز ڈھونڈتے رہیں کہ جی انکلوسیو گورنمنٹ اور یہ نہیں ہو رہا فلاں نہیں ہو رہا, تو آپ یہ ہمیں بتائیں کہ یہ ہے کیا, انکلوسیو گورنمنٹ ہوتی کیا ہے, اور کہاں پہ آپ نے اپنے ملکوں میں آپ نے بنائی بھی ہے کہ نہیں بنائی. تو اس کے حوالے سے مزید تفصیلات جو ہیں یہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, لیکن یہ ہے کہ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی افغانستان کے حوالے سے کہ انکلوسیوٹی کا جو وہ ڈیفائن کر دیا جائے.
تو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.